नाज़रीन इकराम अस्सलाम वालेकुम। हमारी ख़ास पेशकश राह नजात में आपका तहे दिल से खैर मक़दम है। मैं हूँ अतहर सईद, आपका मेज़बान आपके साथ। और नाज़रीन, आपके तमाम तर सवालात के जवाब देने के लिए हमारे साथ हमारे स्टूडियो में तशरीफ़ फरमा है मौलाना अब्दुल्ला तारिक साहब, मारूफ आलिम, मुफ़क्किर और दानिश्वर। मौलाना अब्दुल्ला तारिक साहब का हम स्टूडियो में तहे दिल से इस्तक़बाल करते हैं, खैर मक़दम करते हैं। और नाज़रीन, अपनी बातचीत का आगाज़ करते हैं बदज़बानी की बात के साथ। बातचीत का आगाज़ करेंगे बेहतर अखलाक की उम्मीद के साथ। हम अपनी बातचीत का आगाज़ करेंगे। मौलाना साहब, एक वाक़या मुझे याद आ रहा है, हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का एक वाक़या है कि जब वो इरादा क़त्ल निकले, माज़अल्लाह हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के क़त्ल के इरादे से जब वो निकले तो चले तो गए, लेकिन वापसी में बेहतर अखलाक से मुतासिर होकर जब लौटे तो अबू जहल ये कहने पर मजबूर हो गए कि अब उमर हमारा नहीं रहा। तो ये बेहतर अखलाक की अलामत थी इस्लाम के। लेकिन आज के तनाजुर में अगर हम बात करें तो आज के तनाजुर में बड़ी बात तो छोड़िए मौलाना साहब, मामूली बातों पर ही हम तैश में आ जाते हैं, गुस्से में आ जाते हैं, बदकलामी करने लगते हैं, हत्ता कि गाली गलौज पर हम आमादा हो जाते हैं। तो मौलाना साहब, इस्लाम की इस सिलसिले में क्या रहनुमाई है, यहाँ से अपनी बात का आगाज़ करते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन, अम्मा बाद। मोहतरम हज़रात, इस्लाम असल में इंसान की काया पलट कर देता है। बेशक बेशक बेशक। जब कोई आदमी इस्लाम कबूल करता है, अगर वो काया पलट नहीं हो रही है, इसका मतलब ये कि उसने गहराई से इस्लाम कबूल नहीं किया है। मुताला भी नहीं जब किया। इस्लाम को गहराई से आदमी कबूल कर लेता है, उसके सीने में उतर जाता है, तो रग रग में उसके रेशे रेशे के अंदर इस्लाम की बरकतें आ जाती हैं। बेशक बेशक। जिस तरह से अल्लामा इकबाल ने कहा है, जिस तरह बादे सहर गाही कनम जी, फूल की पत्ती में जिस तरह से सुबह के वक्त की ताजगी आ जाती है, सुभान अल्लाह, वो कैफियत उसके रुएं रुएं रेशे रेशे में आ जाती है। रग रग में उतर जाती उससे है। फिर सारी चीज़ें तब्दील हो जाती हैं। बेशक बेशक। अबू जहल ने जो चेहरा देखकर कहा, वो असल में उसकी क़याफ़ा शनासी थी। अरबों का ये मामला था कि क़याफ़े में वो बहुत ताक थे, वो जानते थे। उन्होंने ये देख लिया कि जिस चेहरे के साथ ये आदमी गया था, अब इसके चेहरे पर बहुत असरात नहीं हैं, यानी ये तब्दील हो चुका है। जी जी। इसी तरीके से हम लोग अपने समाज में, अपने दोस्त अहबाब में, अपने माहौल के अंदर जब रहते हैं, तो ऐसा मालूम होता है कि हम में से बहुत सारे लोग नस्ली तौर पर मुसलमान हैं जी, लेकिन असली मुसलमान नहीं हैं। लेकिन आज के तनाजुर में देखा जाए तो अगर आप किसी भी मुस्लिम इलाके में चले जाइए तो इस बात का अंदाज़ा वहाँ के बच्चों से बआसानी हम लगा सकते हैं कि वहाँ के बच्चे जो है बदकलामी करते हुए नज़र आ जाएंगे, हत्ता कि गाली गलौज करते नज़र आ जाएँ। तो कहाँ तरबियत में कमी हो रही है मौलाना साहब? मेरे भाई, बात असल में यह है कि बच्चा सब कुछ माँ बाप से सीखता है। जी जी जी। माँ बाप जिस तरह की बातचीत करते हैं उसी तरह से बच्चे सीखते हैं। जी जी जी। हमने शुरफा के माहौल में देखा है कि किसी की ज़ुबान से, किसी और की ज़ुबान से भी अगर गाली निकल जाए तो वो बच्चे हाँ ऐसे हैरान हो जाते हैं, ये क्या बोल दिया इसने। जी, सही फरमा रहे हैं। इसका मतलब है कि ये तो बोल ही नहीं सकते। दूसरे के बोलने पर उनको इतनी हैरत हो रही है कि कितनी गंदी बात कह दी इन्होंने। सही। तो माँ बाप अगर गंदी ज़ुबान बोलते हैं तो मुमकिन नहीं है कि बच्चे वो गंदी ज़ुबान न सीखें। हमेशा आदमी को चाहिए कि वो अल्फाज बोले। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो बात फरमाई है कि तुम में से कोई आदमी उस वक्त तक मोमिन नहीं हो सकता हत्ता युहिब्ब लि अखीहि मा युहिब्बु लिनफ्सिही, जब तक कि अपने भाई के लिए भी वही चीज़ पसंद ना करे जो अपने लिए पसंद करता है। जी, जी। हम अपने लिए पसंद करते हैं कि आदमी हमसे इज्जत से बात करें, कोई गाली गलौज ना करे, कोई बदतमीज़ी ना करे, तो हम दूसरे के साथ कैसे कर अपनी सकते इस्लाह हैं? पहले ज़रूरी है। हम बेहतर हो जाएंगे, हमारे बच्चे खुद ब खुद बेहतर हो जाएंगे। बना साहब, हम ये बात कह सकते हैं कि इस्लाम बेहतरीन मज़हब है, लेकिन आज हमारे जो अखलाक हैं, ख़ास तौर पर जिस मौजू पर हम बात कर रहे हैं, बदकलामी पर बात कर रहे हैं, बदज़ुबानी पर हम बात कर रहे हैं, हत्ता कि गाली गलौज पर हम बात कर रहे हैं, तो क्या मौलाना साहब, क्या वजूहात हैं आप देखते हैं कि क्या कहाँ आज हम खड़े हैं? देखिए, सबसे बड़ी वजह तो यह है कि बच्चों में ख़ास तौर पर तरबियत की कमी है। जी जी जी। जब हम दूसरे को बुरा बोल रहे हैं, जब माँ बाप बुरा बोल रहे हैं, हमने ऐसा तक देखा है बाज़ लोग अपने बच्चों से कहते हैं, किसी ने कुछ कह दिया, वो कहता है गाली दे दे, और उसने गाली दे दी सही। और बाप ने कहा शाबाश। आप अंदाज़ा कीजिए, जो इंतहाई जुर्म की बात है, वो अगर गाली निकालता ज़ुबान से तो माँ बाप जो शुरफा हैं वो कहते हैं ये कहाँ से सीख के आया, अभी चिमटा गर्म करती हूँ, अभी तेरे मुंह पे लगाती हूँ, आइंदा तो नहीं कहेगा, तो आइंदा तौबा कर लेते हैं। जी जी। वो हमारे एक शायर ने बड़ी उम्दा बात कही है, बद न बोले ज़ेरे गर्दूं गर कोई मेरी सुने।
بد نہ بولے زیر گردوں گر کوئی میری سنے، جی یہ صدا گنبد کی ہے، کیا بات، جیسا کہے ویسا سنے۔ سبحان اللہ، بالکل جیسا ہم کریں گے ویسا ہی ہمارے بچے سیکھیں گے، آنے والی نسلیں سیکھیں گے۔ ایک وجہ اور میں دیکھتا ہوں کہ عام طور پر ہم اپنی ازدواجی زندگی میں شوہر جو ہے بیوی کو گالی گلوچ تک کرتے ہیں، تو اور بچے وہیں موجود ہوتے ہیں، بچے خود بخود ان چیزوں کو سیکھتے ہیں۔ بچوں کو سکھانے کی ضرورت نہیں مولانا صاحب، بچے خود بخود جو ان کے سامنے پیش آ رہا ہے وہ کہیں نہ کہیں وہ کیچ کرتے چلتے وہ ہیں۔ ٹیپ ریکارڈر ہے بچہ تو، جی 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 بچپن سے لے کے جب وہ بولنا نہیں جانتا اس وقت وہ کیچ کرنا جانتا ہے، جی جی وہ سیکھتا رہتا ہے، ہر چیز کو دیکھتا ہے کہ اس کو انہوں نے پانی کہا تو اس نے محفوظ کر لیا کہ یہ چیز جب سامنے آئے گی اس کو ہم پانی کہیں گے، پانی دو، اس نے پانی دے دیا تو اس نے سمجھ لیا کہ اس کو پانی حاصل کرنا ہے تو یہ کہیں گے۔ ایک ایک چیز اس طرح سیکھتا ہے وہ۔ آپ اندازہ کیجئے کہ ایک آدمی عربی کا ایک لفظ نہیں جانتا، وہ جب کسی بچے کو عربی بولتے دیکھتا، ہمارے بعض ہندوستانی حاجی لوگ جب وہاں گئے اور انہوں نے چھوٹے بچوں کو سنا کہ عربی بول رہے ہیں، انہوں نے کہا چھوٹے چھوٹے بچے عربی بول رہے ہیں، انہوں نے سیکھا ہی وہ ہے۔ تو جس طرح سے ماں باپ سے زبان سیکھتا ہے آدمی، اسی طریقے سے وہ گالی گلوچ یا اچھے الفاظ یا ان سے احتیاط، یہ چیزیں سیکھنے کی ہوتی ہیں۔ ہم لوگ جب دوسرے کو برا کہتے ہیں تو یوں سمجھ لیجئے کہ اپنے اندرون کا اظہار کر رہے ہیں، صحیح فرما رہے ہیں جی، اپنے اندر کی گندگی یا اپنی پاکیزگی کا اظہار کر رہے ہیں، نمائش کر رہے ہیں۔ تو بہتری کا اظہار کریں تو بہتر ہے مولانا صاحب۔ اب بچے تو اس گیلی مٹی کی طرح ہیں کہ جس بھی سانچے میں انہیں ڈھالا جائے اس سانچے پر ڈھل جائیں گے۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ معصوم پھول ہیں، ان کا جو پرورش ہے بہتر ماحول ہو، بہتر آداب میں ہو تو کہیں نہ کہیں وہ بہتر شہری بن پائیں گے، بہتر معاشرے کو تشکیل دیں گے۔ مولانا صاحب اب میں آتا ہوں بڑوں کی طرف آتا ہوں، دوستوں کی بات کرتا ہوں۔ دوستوں کی محفلوں میں عام طور پر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ غصہ یا تنا تنی تو وہ الگ بات ہوئی، اس میں بد کلامی ہو جاتی ہے، وہ بھی غلط ہے، اس پر بھی بات ہوگی، لیکن اس سے پہلے یہ ہوتا ہے کہ ہنسی مذاق میں بھی ایک دوسرے کو گالی گلوچ اس انداز میں کرتے ہیں گویا کہ وہ ان کو کوئی تمغہ دے رہے ہوں۔ وہ اصل میں بے تکلفی اور اپنائیت کا اظہار ہوتا ہے، جی جی، لیکن یہ غلط معیار ہے۔ بے تکلفی اور اظہار محبت کا یہ انداز بہت غلط ہے۔ اسلام کا کیا رخ ہے اس تعلق سے بھی؟ اسلام کا رخ یہ ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعض لوگ ایسے تھے جن سے آپ کی بے تکلفی تھی، ہم عمر تھے، تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بھی ان سے خوش طبعی فرماتے تھے، لیکن یہاں بھی آپ کا انداز جو ہے وہ معلمانہ ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایک صاحب سے جن تھوڑی سی بے تکلفی تھی، بازار میں وہ صاحب کچھ بیچ رہے تھے، جی جی جی، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بازار میں پہنچے اور پیچھے سے جا کے ان کو اور یہ آنکھیں ڈھک لی، جی جی، اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ہے کوئی غلام بیچتا ہوں میں، کوئی خریدنے والا ہے؟ جی، وہ آواز سے سمجھ گئے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، تو انہوں نے کہا اللہ کے رسول پھر تو آپ بہت نقصان میں رہیں گے۔ وہ شکل کے کالے کلوٹے تھے بیچارے، انہوں نے کہا کہ اللہ کے رسول پھر تو آپ بہت نقصان میں رہیں گے، اس لیے کہ اس کی کوئی قیمت نہیں لگے گی، بے حیثیت ہوں میں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم اللہ کی نظر میں بے حقیقت بے قیمت نہیں ہو۔ تو مذاق دل لگی ہو رہی ہے، لیکن اس میں بھی اللہ کا نام آ رہا ہے، اخلاق موجود ہیں، کوئی گالی گلوچ نہیں ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اندھا آدمی جو نماز پڑھنے کے لیے آتے ہیں لوگ، ان میں ایک صاحب انہوں نے اپنی لاٹھی کہیں رکھ دی ایک طرف، اور اندھوں کو اس بات کا بڑا اندازہ ہوتا ہے کہ جو چیز جہاں رکھے سیدھے جائیں گے اور اسے پکڑ لیں گے۔ بالکل بالکل بالکل۔ کچھ لوگوں نے زندگی میں آ کے اور وہ اسے وہاں ہٹا کے دوسری جگہ رکھ دیا، اب وہ وہاں ڈھونڈنے کے لیے پہنچے تو نہیں ملا، وہ مذاق کر رہے ہیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات دیکھی تو آپ نے فرمایا کہ یہ طریقہ غلط ہے، اس سے کسی کو تکلیف پہنچتی ہے، یہ کام نہیں کرنا چاہیے۔ تو مذاق کا وہ انداز جس میں گالی گلوچ ہو، جس میں دل آزاری ہو، کسی کا دل دکھتا ہو، کسی کو پریشانی ہوتی ہو، وہ انداز مناسب نہیں ہے۔ اسلام نے بالکل اس کی ممانعت کی، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک خاتون نے ایک اپنی ساتن کو جو چھوٹے قد کی تھیں، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کہا کہ وہ گٹو سی، وہ بالش بھر کی۔ جی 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 جی، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سخت ناراض ہوئے اور آپ نے فرمایا لقد قلتی کلمتن، تم نے ایک ایسا جملہ کہا ہے لو مزجت البحر لمزجت ہو، اگر سمندروں میں یہ گھول دیا جائے تو سارے سمندر کڑوے ہو جائیں گے۔ اللہ اکبر، دل آزاری ہوتی ہے اس کی، جی دوسرے کی، جی۔ تو اس لیے اس طرح کے الفاظ بولنا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس معاملے میں کوئی رعایت نہیں کی۔ ایک مرتبہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک شخص کو اس کے کسی ماں کا یا کسی کا نام لے کر برا کہہ دیا تھا، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جا کے انہوں نے شکایت کی کہ ابو ہریرہ نے مجھے ایسا کہا ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو ہریرہ کو کہا
इन्नका इमराउन फी का कुफ्र मिनल कुफ्र शौबतुम मिनल कुफ्र, जी। तुम ऐसे आदमी हो जिनके अंदर एक कुफ्र की एक शाख बाकी है। वो कहते हैं कि ये हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबान मुबारक से सुनकर मेरी टांगें लड़खड़ा गईं कि क्या बात, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौन, किससे बड़ा मुफ्ती कोई नहीं, बेशक बेशक अल्लाह के बाद सबसे बड़ा मुफ्ती आजम हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। वो फतवा दे रहे हैं कि तुम्हारे अंदर कुफ्र बाकी है। तो वो कहते हैं कि मैं लड़खड़ा गया, मेरी टांगें लड़खड़ा गईं और मैंने कहा अल्लाह के रसूल, मैं आपके सामने वादा करता हूँ, उस खुदा पाक के सामने वादा करता हूँ जिसने आपको नबी बरहक बना के भेजा है, आइंदा किसी के लिए मेरे ज़ुबान से तकलीफ दे अल्फाज नहीं निकलेंगे। इस्लाम ने हमेशा बेहतर अखलाक की तलकीन की है, बेहतर अखलाक की मिसाल इस्लाम को कहा जा सकता है, लेकिन आज हम देखते हैं कि हम मामूली बातों पर इस तरह की बात कर बैठते हैं, बेअदबी से पेश आते हैं, अखलाक का ख्याल नहीं रखते। मौलाना साहब, एक मिसाल और मैं आपको देता हूँ। जो हमारे मातहत होते हैं, हमारे जो मुलाजिम होते हैं, जो मज़दूर होते हैं, उनसे हमें ये एहसास होता है कि हमसे कमतर हैं, कमज़ोर हैं, और उनको बिना किसी तकल्लुफ़ जो जी में आता है वो कह देते हैं, गाली गलौज तक कर देते हैं, बदकलामी तक कर देते हैं, झड़क भी देते हैं उसको। तो इस तरफ भी आपका बयान चाहिए कि किस तरह का अखलाक हमारा होना चाहिए अपने से कमतर के लिए। देखिए, ये एक बहुत लंबा मौजू है। जी जी। इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह ने इहया उल उलूम में ये बात कही है कि अगर तुमने किसी एक इंसान के लिए भी ये समझ लिया कि मैं इससे बेहतर हूँ तो तुम सबसे ज़्यादा बदतर हो। बेशक। इसलिए कि कोई आदमी माली तौर पर कमज़ोर है तो इसका मतलब ये नहीं है कि सारी लिहाज अल्लाह ताला की तराजू में जो है माल की हैसियत से आदमी को नहीं तोला जाएगा। खुदा पाक किसी आदमी की खूबी या बरतरी या अच्छाई या बुराई जो है वो दौलत की बिना पर, ओहदे की वजह से, कदो कामत की वजह से, शक्ल सूरत की वजह से, हत्ता के इल्म व फजल की वजह से खुदा पाक नहीं देखेगा। इन्न अक्रमकुम इंदल्लाहि अत्काकुम, अल्लाह की नज़र में तुम्हें सबसे ज़्यादा काबिल एहतराम वो है जो खौफ खुदा में और तकवा परहेज़गारी में बढ़ा हुआ है। हो सकता है वो मज़दूर जो आपके यहाँ सारे दिन मेहनत करके और एक कमज़ोर आदमी की तरह से शाम को आपसे मजदूरी लेने के लिए खड़ा होता है, वो आपसे लाख दर्जे बेहतर हो। इसलिए कि ये मेयार जो है अल्लाह के यहाँ वो नहीं है जो हमारे यहाँ इज़्ज़त और ज़िल्लत के मेयार हैं। और जिस तरह से आप उसके साथ ट्रीट कर रहे हैं, उसके साथ बर्ताव कर रहे हैं, गाली गलौज कर रहे हैं, उसके वो ज़बान से कुछ नहीं कहेगा लेकिन उसके दिल से एक आह निकलेगी। उस आह का असर क्या होगा मौलाना साहब? वो आह इसकी ज़िंदगी में आग घोल देगी, जहर घोल देगी, बारूद है वो। बेशक। जो ज़रा उसको जब मौका महल आएगा तो वो तबाह कर देगा। और हमने बहुत सारे लोगों को देखा है कि इज़्ज़त, बहुत आला दर्जे की इज़्ज़त की ज़िंदगी गुजारने वाले जब आखिर में जलील ख़ार होकर पड़े हुए होते हैं और वो कहते हैं मेरी समझ में नहीं आता, क्या बात हो गई मुझसे, क्या ऐसी गलती हुई, वो अगर गौर करेंगे तो उन्हें नज़र आ जाएगा। बहुत सारे दिलों की आह ली है। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हदीस कुदसी बयान फरमाई है, यानी अल्लाह ताला का फरमान है हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबानी। उसमें आपने अल्लाह ताला ने यह फरमाया है कि जब मज़लूम आह करता है तो खुदा पाक उसका जवाब देता है लअनसुरन्नक वलो बादहीन, मैं ज़रूर तेरी मदद करूँगा चाहे थोड़ा सा वक्त लग जाए। वो वक्त लगाना अल्लाह की एक मसलहत होती है, लेकिन अर्श आज़म हिल जाता है जब कोई मज़लूम आह करता है। मौलाना साहब, इस्लाह किस तरीके से होनी चाहिए? बच्चों के सामने हम बुरा बोल देते हैं, अपने मातहतों को हम बुरा बोल देते हैं, चलते फिरते रिक्शा वालों को, दूसरे लोगों को बुरा कह देते हैं, दोस्तों की महफिल में हंसी मजाक में हम बुरा कह देते हैं। ये किस तरह से इस्लाह हो, किस तरह से हम बेहतर अखलाक की तरफ बढ़ें? देखिए, जो बड़े आदमी हैं यानी जवान हैं या उम्र रसीदा हैं, उनको तो खुद अपनी फ़िक्र करनी चाहिए जी। जब वो बोलें, कुछ भी बोलें तो एक लम्हे के लिए सोच लें कि ये लफ्ज़ बोलना इसी तरह से मुनासिब है या इससे कुछ दूसरे अल्फाज लाऊं, ये बात बोलूं ना बोलूं। तो मैं समझता हूं कि बहुत सारे तकरीबन 40% बातें तो ऐसी होंगी जिसको दिल हमारा फैसला करेगा कि न बोलो तो ठीक है, चुप लगा जाओ। अपने मुंसिफ हम खुद हो सकते खुद हैं, अपना मुंसिफ बन सकते हैं। हमारे दिल में खुदा पाक ने एक मुफ्ती ज़मीर साहब बिठाए हैं। बेशक बेशक। मैं कहता हूँ तफरीह अंदाज में कि ज़मीर जिसको हम कहते हैं वो असल में मुफ्ती ज़मीर हैं। ज़मीर खुद बता देता है, ज़रूरत इस बात की देता है। इस तफ्ती क़ल्बक वइन अफ्ताकल मुफ्तून, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं अपने दिल से फतवा लो, चाहे तुम्हें मुफ्तियों ने कह दिया हो कि ठीक है, लेकिन तुम्हारा दिल अगर मुतमईन नहीं है तो वो काम ठीक नहीं है। तो पहले तो इसी से पूछिए ये काम जो मैं कर रहा हूँ ठीक है या नहीं। दूसरे कि हमारे अपने बच्चे जो हैं, हम जब बाप या माँ बनते हैं शुरू में तो उस वक्त हम ये समझ लें
کہ اب ہم ایک استاد بھی بن رہے ہیں، بے شک، اور ماں بھی یہ سمجھ لے کہ میں ایک استانی بھی بن رہی ہوں۔ بچوں کی بہتر تربیت بہت ضروری ہے۔ اس وقت ہم کیا بولیں کیا نہ بولیں، کیا کریں، ہمارے حرکات و سکنات، ہماری بول چال، ہمارا طرز زندگی، یہ سب بچوں کو سبق دیتا ہے۔ مختصر یہ کہ ہمیں اپنے آپ کو سدھارنا ہے، اپنے اخلاق کو بہتر کرنا ہے، تب ہم مثال بن سکتے ہیں، اور اسلام نے بہتر اخلاق کو سب سے زیادہ جو ہے ترجیح دی ہے اس کو۔ دو کالر مولانا صاحب منتظر ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ ممتاز صاحبہ ہیں اور شاہد امام صاحب اس وقت ہماری فون لائن پر ہیں۔ پہلے ممتاز صاحبہ سے ہم ان کا سوال جانیں گے۔ خیر مقدم آپ کا ممتاز صاحبہ، سوال ہم تک پہنچائیں۔ السلام علیکم آپ دونوں۔ وعلیکم السلام بہن، بتائیں ممتاز صاحبہ کیا جاننا چاہتی ہیں؟ جی میرا سوال یہ ہے، گھر میں تھوڑا پریشانی رہتی ہے، خیر و برکت کی کمی ہے، اور میری بچی اس سال کیا ہے 10th کی ایگزام دینے والی ہے۔ جی، اور دوسری بات ہے، ربی سرلی صدری وہ دعا پڑھتے رہتی ہے، پھر بھی اس سے بھی اچھی اور کوئی دعا رہے تو مجھے ضرورت ہے۔ اور دوسرا سوال میرا یہ ہے، جی، سورہ توبہ میں اعوذ باللہ بسم اللہ نہیں پڑھی جاتی ہے، سورہ اور نماز توبہ کی نماز میں بسم اللہ پڑھنا چاہیے کیا نہیں، یہ مجھے معلوم کرنا ہے۔ بہت شکریہ، آپ کے سوال ہم تک پہنچ گئے ہیں ممتاز صاحبہ، جواب کے لیے تھوڑا سا انتظار۔ شاہد امام صاحب آپ کا خیر مقدم سوال پوچھیں۔ جی السلام علیکم، مولانا صاحب کو بھی میرا سلام بولیے۔ وعلیکم السلام، شاہد صاحب فرمائیں۔ ہاں میرے 3 سوال ہے۔ بہت مختصر ہیں، بتائیں۔ جی ایک سوال ہے، میری اہلیہ کا طبیعت ہمیشہ خراب رہتا ہے، اور شک کا ہے کہ ان کو کچھ کیا ہوا ہے، اور میرا شوگر ہو گیا بہت زیادہ، اس کے لیے میں دعا کریں، اور میرے 2 نواسے کا نام جو ہے جی، اس کا معنی بتانا ہے، ایک ابراہیم علی حسین اور ایک ارس علی سلطان۔ پہلے ابراہیم علی سلطان، علی ابراہیم علی انصاری، علی انصاری، انصاری، ٹھیک ہے۔ اور ارس علی سلطان، دوسرا مولانا صاحب پہنچا سر؟ عرش علی سلطان، ارس علی سلطان، ارس علی سلطان، ٹھیک، بہت شکریہ، دوسرا۔ آپ کے سوال ہم تک پہنچ گئے ہیں۔ جواب کے لیے کچھ لمحوں کا انتظار، ایک چھوٹا سا بریک ناظرین ہم یہاں لیں گے، جلد حاضر ہوتے ہیں، آپ کہیں نہ جائیں، لگاتار دیکھتے رہیں راہ نجات۔ بریک کے بعد تمام ناظرین کا ایک مرتبہ پھر ہم تہہ دل سے استقبال کرتے ہیں، خیر مقدم کرتے ہیں اور باتوں کا سلسلہ شروع کرتے ہیں۔ ناظرین، 2 ہمارے ناظرین کے کئی سارے سوالات ہیں، مولانا صاحب ممتاز صاحبہ کے سوالات کے ساتھ بات چیت کا آغاز کرتے ہیں۔ گھر میں پریشانی ہے، خیر و برکت کے لیے کوئی دعا جاننا چاہتے ہیں؟ دیکھیے، گھر کے اندر پاکیزگی، ہم اپنے آپ پاک صاف رہیں، گھر کو اندر سے پاک صاف رکھیں، نمازوں کی پابندی کریں، قرآن مجید کی تلاوت گھر میں ہوتی رہے، تو یہ ایک بہت بڑا ذریعہ ہوتا ہے خیر و برکت کا۔ اس کے علاوہ بعض روایات سے ہمیں یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ کھانے پینے کی چیزوں کے اوپر آیت الکرسی پڑھتی جائے تو اس میں خیر و برکت ہوتی ہے۔ اسی طرح سے نماز، صبح کی نماز پابندی سے پڑھیں آپ، اور لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم 100 مرتبہ پڑھ لیا کریں تو بہت ساری چیزوں کے لیے مفید ہے۔ ایک کالر اور آ چکے ہیں ہماری فون لائن پر، سالار صاحب ہیں۔ خیر مقدم آپ کا سالار صاحب، سوال پوچھیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ سر وبرکاتہ۔ سوال یہ ہے کہ جو انسان زندگی میں اگر کبھی قرضہ لیتا رہا اور چکا نہ سکا اور اس کی موت ہو جائے تو خبر میں اس کا کیسے انجام ہوگا؟ اور دوسرا سوال یہ ہے سر کہ جو دل ہی دل میں کسی کو پسند کرے تو کیا وہ بھی گناہ ہے؟ بہت شکریہ۔ دل ہی دل میں تھوڑا نوٹ کر لوں، بھول جاتا ہوں ہمارا صاحب کا، دل ہی دل میں چاہنا یہ کیسا ہے؟ ایک کالر اور ہیں ارشد صاحب، ان کا سوال بھی شامل کر لیتے ہیں۔ ارشد صاحب خیر مقدم، آپ کا سوال پوچھیں۔ ارشد صاحب اپنی ٹی وی سیٹ کی آواز بند کر دیں۔ وعلیکم السلام، فرمائیں کیا سوال ہے ارشد صاحب؟ ٹی وی سیٹ کی آواز بند کر دیں اور اس کے بعد سوال پوچھیں براہ کرم۔ میرے ماموں جو ہے میری نانی کا بالکل ساتھ دیتے ہیں۔ ماموں جو ہے نانی کی دیکھ بھال نہیں کر پاتے، یہ کہنا چاہتے ہیں؟ جی، خیال اور نہیں اپنی کرتے۔ بیوی کا کہنا مانتے ہیں۔ ان کے جب والد ایڈمٹ تھے تو انہوں نے بل بھی نہیں دیا، اور سسر ایڈمٹ تھے تو انہوں نے بل دے دیا ہاسپٹل میں۔ نانی کا بل؟ نہیں، نانا کے جیسے طبیعت خراب ہوئی تو ہاسپٹل میں بھرتی ہوئی تو اپنے باپ کو انہوں نے بل تو نہیں دیا، اور سسر کی طبیعت خراب ہوئی تو انہوں نے بل دے دیا ہاسپٹل میں۔ بہت شکریہ مولانا صاحب، اس طرح کا جو واقعات ہیں یہ کس طرح کا برتاؤ ہمیں کرنا چاہیے؟ دیکھیے، ہمارے جو آدمی بزرگ کو ہیں، یہ سمجھنا بہت ضروری ہے، کسی آدمی کو میں پسند کرتا ہوں نہیں کرتا ہوں یہ ایک الگ بات ہے، جی، لیکن اللہ تعالیٰ نے اس کی ذمہ داری میرے اوپر دی ہے تو وہ مجھے پورا کرنا ہے۔ مثال کے طور پر ہم جوان ہیں، ہمارے ماں باپ بوڑھے ہیں،
किसी वजह से माँ बाप की को पसंद नहीं करते, लेकिन जिम्मेदारी तो आपकी है। बिलाशुबा। वो बीमार हों तो उनके लिए दवा दारू करना, नापसंद होने के बावजूद अस्पताल में दाखिल हो तो उनका बिल अदा करना, उनकी देखभाल करना। आपसे मोहब्बत है नहीं है, वो आपसे मोहब्बत करते हैं नहीं करते हैं, ये एक अलग चीज़ है, ये ड्यूटी का मामला और है। ये तो वालिदैन का मसला है। उनकी वालिदा के बारे में बात कर रहे हैं। हाँ, अपने वो कह रहे हैं मामू की। ससुर की तरफ से तो उनकी तवज्जो है, जी। माँ बाप की तरफ नहीं है। जी। ये ससुर को आप दे रहे हैं, बहुत अच्छी बात है, किसी भी रिश्तेदार का आप ख्याल रख रहे हैं, बहुत अच्छी बात है, लेकिन नंबर 1 पर जिम्मेदारी आपकी माँ बाप के देखभाल करने की है, वो करना ज़रूरी है। बहुत शुक्रिया। बढ़ते हैं आगे। आयशा साहिबा का सवाल हम शामिल करते हैं, हमारी फ़ोन लाइन पर हैं। बताएं बहन आयशा, क्या जानना चाहती हैं? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम वालेकुम अस्सलाम। अस्सलाम। हाँ, मेरा सवाल है कि मेरी बड़ी लड़की है ना, वो बहुत बीमार रहती है। बहुत शुक्रिया, आपका सवाल हम तक पहुंच गया है। एक कॉलर और हैं रिजवान साहब, उनका सवाल भी शामिल कर लेते हैं। खैर मकदम आपका रिजवान साहब, सवाल पूछें। रिजवान साहब टीवी सेट की आवाज़ बंद कर दें और सवाल पूछें। घर में बरकत नहीं रहती है, हेलो रिजवान साहब। चला जाता है, रुकता नहीं, बहुत परेशान होती है। रिजवान साहब, आप हमारी बात सुन रहे हैं? गलबन उन तक हमारी आवाज़ नहीं पहुंच रही या उनकी आवाज़ हम तक नहीं आ रही। मौलाना साहब, आयशा साहिबा का सवाल है, मुख्तसर सा उस पर पहले बात कर लेते हैं। बेटी उनकी बीमार रहती हैं। देखिए, जब कोई बच्चा मुसलसल बीमार रहे, दवा दारू काम ना करे, तो उसके लिए हमें कुछ और काम करने चाहिए। घर में सूरह बकरा पढ़िए, आयतुल कुर्सी पढ़ने का एहतमाम कीजिए, नमाज तौबा वो बच्ची खुद भी पढ़े, आप भी पढ़ें, नमाज पनाह पढ़ें, अल्लाह ताला से लौ लगाएं, अल्लाह ताला ज़रूर तवज्जो फरमाएगा। मुमताज़ साहिबा के 2 सवाल हमारे पास बाकी हैं। पहला तो ये कि बच्चा 10वीं का इम्तहान दे रहा है, उसमें शामिल हो रहा है, कौन सी दुआएं उसको पढ़नी चाहिए? उन्होंने एक बात कही कि इससे ज़्यादा और मुअस्सिर दुआ बताई जाए। देखिए, कुरान मजीद की दुआ है, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने ये दुआ पढ़ी और उनके लिए वो कामयाब हुई। इसका मतलब ये कि दुआएं कुछ और लाने की ज़रूरत नहीं, इसी दुआ में रस और तासीर और जान पैदा करने की ज़रूरत है। लगन के साथ, शौक़ के साथ, अल्लाह से यकीन के साथ दुआ कीजिए। हुज़ूर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने एक मरतबा अल्लाह ताला से ये कहा कि परवरदिगार, मुझे कोई ऐसी चीज़ बता दीजिए जिससे मैं आपको याद किया करूं। अल्लाह ताला ने फरमाया कि ला इलाहा इल्लल्लाह तुम्हारे लिए है। उन्होंने कहा ये तो सभी पढ़ते हैं। अल्लाह ताला ने फरमाया कि सभी पढ़ते की वजह से इसकी तासीर कम नहीं हो गई। अल्लाह ताला ने फरमाया कि तमाम ज़मीन और आसमान भी एक पलड़े में रख दिए जाएं और दूसरे में ला इलाहा इल्लल्लाह रखा जाए, तो ये उस पर भारी होगा। तो किसी चीज़ को ये न समझिए कि ये तो आम सी बात है, ये तो सभी पढ़ते हैं, ऐसा नहीं है। उसमें तासीर बढ़ाने के लिए दिल की तवज्जो और लगन बढ़ाइए, तो उसकी तासीर बढ़ जाएगी। सुभान अल्लाह। 2 कॉलर और हमारी फ़ोन लाइन पर आ चुके हैं, लेकिन उससे पहले नाज़रीन से कहना चाहते हैं कि जब भी आप हमें फ़ोन करें, बात करना चाहें, अपना सवाल हम तक पहुंचाना चाहें, तो बराह करम अपने टीवी सेट की आवाज़ बंद करेंगे, तभी आपसे बात मुमकिन हो पाएगी, वरना वक्त बहुत ज़ाय होता है और बहुत सारे हमारे जो नाज़रीन हैं सवाल पूछने से महरूम रह जाते हैं। 2 कॉलर हैं, सिराज साहब और शाइस्ता साहिबा। पहले सिराज साहब से उनका सवाल पूछेंगे। बताएँ सिराज साहब, क्या जानना चाहते हैं? अस्सलाम वालेकुम जनाब। वालेकुम अस्सलाम सिराज साहब, फरमाएँ। मेरा नाम सिराज मोहम्मद है, मैं पंजाब जलंधर से बोल रहा हूँ। मैं पूछना चाहता हूँ कि जो तहज्जुद की नमाज है उसकी कितनी रकात है, और जो दूसरा फर्ज का नमाज जितना होता है उसमें जो कजा हो जाए तो सुन्नत पढ़ना जरूरी है, अगर फर्ज पढ़ के छोड़ा जाए तो बाजा है या नहीं? बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। आपके दोनों सवाल हम तक पहुँच गए हैं। शाइस्ता साहिबा, आप फरमाएँ, क्या जानना चाहती हैं? जी अस्सलाम वालेकुम भाईजान। वालेकुम अस्सलाम बहन। और मौलाना साहब को भी वालेकुम अस्सलाम। जी भाईजान, मेरे 3 सवाल हैं। जी पूछें शाइस्ता। जी पहला सवाल तो मेरा ये है, अगर हम किसी भी इंसान से कोई गलत बात कह देते हैं या उसका दिल दुखता है तो हमें उससे माफी मांगनी चाहिए या हम अल्लाह से मांगे? बहुत ठीक है। और दूसरा सवाल मेरा ये है कि आजकल शादी वगैरह में ये डीजे और फोटो वगैरह सेल्फी इतना आम हो गया है, तो क्या उसमें शिरकत करना या जाना गुनाह है? बहुत शुक्रिया, आपके दोनों सवाल हम तक पहुंच गए। हमारा साहब बहुत अच्छा है और काबिल मुबारकबाद हैं कि उन्होंने इस तरह के सवालात किए हैं, जो कि आज के एक तो ये है कि एक सवाल तो हमारे आज के मौजू से जुड़ा है और दूसरा आज के मुआशरे से जुड़ा है। तो पहले हम बात करेंगे अपने मौजू का कि गलत बात कह देने पर उस शख्स से माफ़ी मांगनी चाहिए, अल्लाह से माफ़ी तलब करनी चाहिए। बेटे, बहुत अच्छा सवाल है आपका। देखिए, हर इंसान अल्लाह का बंदा है और अल्लाह को उससे अपने बंदे होने की हैसियत से प्यार है। बेशक। तो जिस तरह से किसी बच्चे को कोई आदमी बुरा कहेगा या मारेगा और उसके माँ बाप को भी गुस्सा आएगा, इसी तरीके से अल्लाह ताला को भी बुरा लगता है। इसलिए अल्लाह ताला से भी माफ़ी मांगिए कि परवरदिगार, मुझसे गलती हुई है और तेरे एक बंदे को मैंने सताया, और उस बंदे से भी माफ़ी मांग लीजिए।
یہ جب آپ کر لیں گی تو وہ چیز ایسے ہو جائے گی جیسے ہوئی نہیں تھی. بالکل صاف ہو جائے گا چونکہ صاف دل سے آپ معافی طلب جی کر ہاں. رہے ہیں. جی اور دوسری بات جو آپ نے پوچھی ہے، صحیح بات یہ ہے کہ یہ تمام خرافات جو ہے شرعاً جائز نہیں ہے، اور اس میں آپ نہ جائیں تو اچھا ہے. لیکن کبھی اگر سماج کے دباؤ یا خاندان ہے یا قریبی رشتہ دار ہیں، نہیں جائیں گے تو دل برے ہوں گے، اس میں آپ جائیے مختصر سے جا کر اور تھوڑی سی شرکت کر کے آ جائیے. ایسی چیزوں کو نظر انداز کرنے سے اگر کسی کو دوسرے کو میسج مل رہا ہے تو یہ میسج ہمیں دینا چاہیے. اور یہ پیغام ہم بھی دینا چاہتے ہیں کہ اسلام نے ان تمام چیزوں کو منع کیا یہ ہے، خرافات تو ہیں، ہماری فضول شادیوں خرچی میں ہے. ایسی چیزوں کی جگہ ہونی ہی نہیں چاہیے، چاہے وہ ڈی جے ہو، چاہے وہ فوٹو ہو، چاہے اس طرح کی چیزیں ہوں. تو ان کو جتنا ہم کم کریں گے اتنا ہی بہتر معاشرے کی تشکیل ہم دے پائیں گے. مولانا صاحب، ممتاز صاحبہ کا ایک سوال باقی ہے سورہ توبہ کے تعلق سے ہے کہ بسم اللہ اس میں. جی بہت اچھا سوال ہے. اس میں مغالطہ یہ پیدا ہوتا ہے کہ سورہ توبہ میں نہیں پڑھی جاتی بسم اللہ، تو نماز توبہ میں کیسے پڑھیں؟ جی بات اصل میں یہ ہے کہ سورہ توبہ اور اس سے پہلے جو سورہ انفال ہے، یہ دونوں اپنے مضمون کے لحاظ سے تقریباً ایک ہی ہیں. جی اس وجہ سے اس کے اندر جو ہے وہ نہیں پڑھی جاتی. لیکن نام اس کا الگ سے رکھا گیا ہے، وہ سورہ توبہ ہے، وہ سورہ انفال ہے. اس لیے اس میں بسم اللہ نہ پڑھنا اس لیے ہے کہ وہ تقریباً پہلی صورت اور یہ صورت ایک سی ہی ہیں اور مضمون کے لحاظ سے مسلسل ہیں. لیکن اس کا نماز توبہ سے کوئی تعلق نہیں ہے. اس نماز توبہ میں جس طرح سے کسی صورت کے شروع میں یا الحمد شریف کے شروع میں نماز میں بسم اللہ پڑھی جاتی ہے، اسی طرح سے پڑھیے. دو کالر ہیں مولانا صاحب، سمینہ صاحبہ ہیں اور سعیدہ صاحبہ ہیں. سمینہ صاحبہ کا سوال ہم جاننا چاہیں گے. بتائیں بہن، کیا سوال ہے سمینہ صاحبہ؟ جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. بآواز بلند اپنی بات ہم تک. سوال پوری طرح سننا بہت مشکل میں ہمارا فون لگا ہے سر. جی بتائیں. جی اور تھوڑی دیر بعد جواب دینا. ہمارے یہاں بھی لائٹ چل گئی ہے. جی سر، مطلب مسئلہ ہے سر ہمارا. جی بتائیں. جی مطلب ہماری بھاجی ہے. اب ہم مطلب بہت الجھ چکے ہیں. تھوڑی بہت مطلب ہمارے بھائی کے ہماری بھاجی کے بیچ میں تھوڑی بہت لڑائی ہوئی تھی. مطلب ان نے بھائی اور بہن کے بیچ میں زور سے بولیے. بآواز بلند زور سے بولیں. ہاں بول رہا سر زور سے ہی. مطلب ہماری بھاجی کے بھائی کے بیچ میں لڑائی ہوئی تھی. ہاں ہاں. اب ان نے ہماری بھابھی نے جو ہماری امی کو بھی مارا ہے، ہمارے بھائی کو بھی مارا ہے. اب اس کا مسئلہ مطلب سلجھ نہیں پا رہا ہے، کیا کرنا چاہیے. بہت شکریہ، آپ کے سوال کا مفہوم آ گیا. کرنے کے لیے تو آئے. اور ہم نے اس دن جب فون لگایا سنا تھا مطلب اتنا آپ کے اتنے کہ عورتوں پہ کتنے ظلم ہو رہے ہیں، اور جبکہ وہ الٹا کر رہی ہے ہم سے. اب ہمیں کیا کرنا چاہیے اور کچھ پڑھنے کا بتاؤ، کچھ اثرات بھی ہو سکتے ہیں. بہت شکریہ. دونوں سوال کے دونوں رخ اب تک پہنچ گئے. سمینہ صاحبہ، سعیدہ صاحبہ آپ بتائیں آپ کیا جاننا چاہتی ہیں؟ بتائیں سعیدہ صاحبہ کیا سوال ہے آپ کا؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. میرا پلاٹ ہے وہ بک نہیں رہا ہے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. اپنے ٹی وی سیٹ کی آواز بند کر دیں. وہ نہیں بک رہا ہے. جی سوال پلاٹ نہیں بک رہا ہے. پلاٹ نہیں بک رہا ہے. ٹھیک ہے، آپ کا سوال ہم تک پہنچ گیا ہے اور جواب کے لیے کچھ لمحوں کا انتظار کرنا ہوگا. ایک چھوٹا سا بریک ناظرین یہاں پر لے رہے ہیں، جلد لوٹ کر کے آتے ہیں. آپ لگاتار جڑے رہیں اور دیکھتے رہیں راہ نجات. بریک کے بعد تمام ناظرین کا ایک مرتبہ پھر تہہ دل سے استقبال. خیر مقدم راہ نجات میں باتوں کا سلسلہ شروع کرتے ہیں. مولانا صاحب کئی سارے سوالات ہمارے پاس جمع ہیں، ایک ایک کر سب پر آپ کی رہنمائی میں حاصل کرنا چاہتا ہوں. مولانا صاحب سعیدہ صاحبہ کا سوال ہے، پلاٹ بک نہیں رہا ہے. دیکھیے بہن، کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ جو ہم چاہ رہے ہیں اس کے پورا نہ ہونے میں ہی اللہ کی مصلحت ہوتی ہے. اس لیے دعا کیجئے، کوشش کیجئے. لیکن نہیں بک رہا ہے تو ممکن ہے اللہ تعالیٰ جو کام آپ پیسہ اس کو بیچ کر جو پیسہ حاصل کرنا چاہتی ہیں، اللہ تعالیٰ کہیں اور سے وہ چیز دے دے اور آپ کا پلاٹ بچا رہ جائے. اس لیے اللہ سے خیر کی دعا فرمائیے. ہم بھی دعا کرتے ہیں کہ اگر بکنا ٹھیک ہے تو بک جائے، اور نہ بکنا ٹھیک ہے تو آپ کی ضرورتیں کہیں اور سے پوری ہو جائیں اور وہ آپ کا پلاٹ برقرار رہ جائے. اللہ بہتری کا معاملہ فرمائے. مولانا صاحب شاہد امام صاحب کے سوالات ہیں میرے پاس. پہلا سوال تو اپنی اہلیہ کے تعلق سے، ان کی طبیعت خراب رہتی ہے. دیکھیے جب مسلسل طبیعت خراب ہوتی ہے تو ہمیں صرف دواؤں کے پیچھے ہی نگہ لینا نہیں چاہیے. جی دوا کو ہم منع نہیں کرتے، لیکن اللہ تعالیٰ سے توبہ کرنا، استغفار کرنا اور نماز پناہ پڑھنا اور اپنی کوتاہیوں پر نظر ڈالنا. ہم نے کسی کا دل تو نہیں دکھایا ہے، کسی بیمار کو ہم نے مذاق تو نہیں اڑایا ہے، کسی کو دل آزاری تو نہیں کی ہے، کسی کا غلط پیسہ تو ہمارے پاس نہیں آ گیا ہے، کسی کی زمین تو نہیں دبا لی. ان تمام چیزوں پہ بھی غور کرنا چاہیے، اور جو چیز یاد آتی چلی جائے اس کو ٹھیک کرتے چلے جائیے. اللہ سے دعا کیجئے
गैबी तरीके पर, न समझ में आने वाले तरीक़ों पर खुदा पाक शिफा दे देगा इंशाअल्लाह ताला। डायबिटीज़ के बारे में भी कहना चाहते हैं, डायबिटीज़ है मौलाना साहब, उसके लिए कोई दुआ? देखिए, एक दुआ कुरान मजीद की एक आयत है, जी। दुआ है असल में वो, रब्बी अदखिलनी मुदखला सिद्क़िन व अखरिजनी मुखरज सिद्क़िन वजअलनी मिन लदुनका सुल्तानन नसीरा। ये 15वें पारे में सूरह बनी इसराइल, जिसे सूरह इसरा भी कहते हैं, उसकी दुआ है। ये पढ़िए, अल्लाह ताला से दुआ कीजिए, सुबह शाम कम से कम 21 मरतबा पढ़ लिया कीजिए। 2 कॉलर और हैं मौलाना साहब, उनकी बात भी सुनते हैं। नाजिया खातून साहिबा हैं और हैदर अली साहब हैं। नाजिया साहिबा, पहले आप अपना सवाल हम तक पहुँचाएँ। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सलाम। मेरा 2 सवाल है सर, जवाब दे दीजिए। जी जी जी, फरमाइए। पहला सवाल, एक बार मौलाना साहब से पूछे थे, वो बाजी मतलब बैठती हैं वो, तो वो मतलब जैसे बताए थे कि हमें नमाज में गंदगियाँ दिख रहे हैं, मौलाना साहब सूरह बकरा पढ़ने के लिए बोले थे, तो हम ऐसे तो अलग से सूरह बकरा का किताब नहीं है हमारे पास, कुरान शरीफ में जो है उसी में से एक बार पढ़े, दोबारा पढ़ ही रहे हैं, फिर भी हमें दिक्कत हो रही है, ठीक नहीं हो रहा है। दूसरा सवाल? बहुत परेशान, हम रोने लगते हैं कभी कभी, इतना हमें मतलब गंदगी चीज दिखती है कि मेरा मतलब दिमागी मतलब काम नहीं करता है। ठीक है। और दूसरा सवाल ये है कि मतलब अगर मैं टीवी देखूं या मुझे आज दिन में कोई कुछ कह देता है, कोई भी बात होती है, मुझे रात दिन रात, जो दिन में सोती हूँ तो भी, चाहे रात में सोती हूँ तो भी मुझे वही दिखाई देता है। मुझे बहुत मतलब ख्वाब में सपने बहुत ज्यादा आते हैं, उसकी वजह से मैं बहुत परेशान हूँ, मेरे सर में दर्द होने लग रहा है। अल्लाह बेहतर करेगा। मौलाना साहब से इस ताल्लुक़ से रहनुमाई हम हासिल करेंगे। हैदर अली साहब का सवाल पहले जमा कर लें। बताएं हैदर साहब, क्या जानना चाहते हैं आप? हैदर साहब, अपने टीवी सेट की आवाज़ बंद कर दीजिए और सवाल पूछिए। वालेकुम अस्सलाम। आवाज़ बुलंद, आपकी आवाज़ बहुत हल्की आ रही है। जी फरमाइए। वालेकुम अस्सलाम। मैं जानना चाहता हूँ कि मौलाना साहब से, मेरे वालिद का 3 साल पहले इंतकाल हो चुका था और मेरे को अभी तक ख्वाबगाह में नहीं दिखाई दिया वो। क्या उसकी भी कोई वजह है, ये जानना चाहते हैं? बहुत शुक्रिया। जी मौलाना साहब, क्या इंतकाल के बाद वालिदैन या कोई भी अगर हमारा अजीज़ मर जाता है, इंतकाल कर जाता है, तो उसका ख्वाब में आना ज़रूरी है इनके बाद? देखिए, ज़रूरी तो नहीं है, लेकिन घर वालों का ये शौक़ होता है कि वो हमें नजर आए, चाहता है कि वो नजर आए। हाँ, नजर आएँ और किस हाल में हैं वो नजर आएँ, और अच्छे हाल में ही नजर आने की तमन्ना होती है। बेशक। उनको चाहिए कि एक तो कुछ कुरान मजीद की सूरतें, आयतें जो कुछ उन्हें आती हों, सूरह फातिहा, सूरह फलक, सूरह नास और ये चीज़ें, ये पढ़कर उसका सवाब उनको पहुँचाएँ। दूसरे ये कि गुरबा और मसाकीन को खाना खिलाएं। किसी ज़रूरतमंद को देखें कि इन्हें कपड़े की ज़रूरत है, एक जोड़ा कपड़ा दे दें और दिल में ये सोच लें कि इसका सवाब मेरे वालिद को पहुंच जाए। ऐसे 2-4 काम करेंगे और रात को सोते वक्त दरूद शरीफ पढ़ते हुए बिस्तर पर, पाक बिस्तर पर, और दुआ करते हुए सो जाएंगे तो इंशाअल्लाह ताला वो नज़र आएंगे और अच्छे हाल में नज़र आएंगे इंशाअल्लाह ताला। नाजिया खातून साहिबा के 2 सवालात हैं और ये भी ख्वाब के ताल्लुक़ से हैं। वो कहते हैं कि टीवी में जो कुछ देखती हूँ या कोई बात अगर कोई कहता है, करता है, तो वही सब कुछ नज़र आता है ख्वाब में। देखिए, तबीयत पर बाज़ बच्चों और बाज़ लोगों की तबीयत बहुत ज़्यादा हसास होती है जी, और उसका जो इन्इकास है, जो चीज़ उस पर असरअंदाज हो रही है, उसका वो असर बहुत ज़्यादा लेते हैं। उसके लिए ऐसे लोगों को चाहिए कि जब कभी ऐसी कैफियत हो, ख़ास तौर पर जो डरावनी कुछ फिल्में इसमें नज़र आती हैं, फिर वो ख्वाब में वो डरते हैं, ऐसे लोगों को चाहिए कि वो ला हौला वला कुव्वत इल्ला बिल्लाहिल अलीय्यिल अज़ीम पढ़ते हुए और औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ते हुए सोया करें, या दिन में जब भी ख्याल आ जाए लाहौल पढ़ के उसको हटा दें तो इंशाअल्लाह ताला ये कैफियत ख़त्म हो जाएगी। और प्रोग्राम, बेहतर प्रोग्राम देखें तो उनका मुस्बत असर होगा। ऐसे डरावने खतरनाक प्रोग्राम, जिनों के, भूतों के, ऐसी चीज़ों को बंद कर दिए, ना देखें, गुरेज करें। इनका दूसरा सवाल सूरह बकरा के ताल्लुक़ से है मौलाना साहब। उसमें भी आप कहते हैं कि बुरे ख्यालात आते हैं और वो सूरह बकरा के ताल्लुक़ से ये सवाल पूछना चाहती हैं, कलाम पाक से पढ़ सकती। इनकी किसी बहन का कुछ था, वो हम नहीं समझ सका कि बहन की कोई परेशानी थी, उस वक्त हमने सूरह बकरा बताई थी। सूरह बकरा पढ़ने के लिए एक काम आप ये कीजिए कि बावजूद तो पढ़ती ही होंगी आप, घर के अंदर पढ़ें तो पानी भी बोतल सामने रख लें और जब सूरह बकरा पढ़ के ख़त्म करें, पूरा करें, तो उसके ऊपर दम कर लें। वो पानी आप पिए भी, अपने ऊपर छींटे भी लगाएं, घर पे भी छींटे लगाएं, इंशाअल्लाह ताला उसके असरात अच्छे ज़ाहिर होंगे इंशाअल्लाह ताला। शाहिद इमाम साहब का एक सवाल है, अपने नवासों के ताल्लुक़ से है। उनके मुताबिक इब्राहिम अली अंसारी एक बच्चे का नाम है, ये मुनासिब है या नहीं? देखिए, इब्राहिम जो है, इब्राहिम
اور ابراہیم ایک ہی شخصیت کے مختلف تلفظ شکلیں ہیں ہیں، جی۔ ہاں، عبرانی زبان میں اور دوسری سریانی وغیرہ میں ابراہیم جس کو کہا جاتا ہے وہی عربی میں ابراہیم ہے، اور قرآن مجید میں چونکہ ابراہیم آیا ہے اس لیے ہمیں اپنے بچوں کے نام ابراہیم رکھنے چاہیے، اور کئی نام ساتھ میں لگانا وہ مناسب نہیں ہوتا ہے۔ اس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کوئی تو ابراہیم کہے گا، جی۔ کوئی کچھ دوسرا نام لے گا، کوئی تیسرا نام لے گا، اس لیے ابراہیم نام ٹھیک ہے۔ ارسلان سلطان دوسرے بچے کا نام ہے؟ ارسلان نہیں کہا، انہوں نے کچھ اور تھوڑا سا بدلا ہوا لفظ کہا، ارسلن یا ارسلن۔ ارسلان کوئی حرج نہیں ہے، ٹھیک ہے، اگر ارسلان ہے تو مناسب ہے۔ بہت شکریہ۔ دو کالر ہیں مولانا صاحب، نسرین بی اور شبانہ صاحبہ ہے۔ نسرین صاحبہ پہلے آپ اپنا سوال ہم تک پہنچائیے۔ نسرین صاحبہ جی فرمائیے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام نسرین صاحبہ، خیر مقدم آپ کا۔ میں مولانا صاحب سے یہ معلوم کرنا چاہتی ہوں، میرا جو بھائی ہے اس کا نام سلیم ہے، اور وہ مطلب 20-22 سال کا ہو گیا لیکن شادی نہیں کرنا چاہتا۔ ماں باپ کہتے ہیں کہ شادی کر لو، لیکن وہ ہاں نہیں کرنا چاہتا اور بہت پریشان کرتا ہے امی ابو کو، اتنا پریشان کرتا ہے کہ بہت پریشان ہے وہ ان سے۔ بہت شکریہ، آپ کا سوال ہم تک پہنچ گیا ہے۔ جواب کے لیے کچھ لمحوں کا انتظار۔ شبانہ صاحبہ کا سوال ہم شامل کریں گے۔ بتائیں بہن شبانہ کیا جاننا چاہتی ہیں؟ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ میری ایک بہن ہے تو اس کو 1.5 سال پہلے آنکھ سے ناگن نکلی تھی۔ آنکھ سے؟ آنکھ سے ناگن نکلی تھی۔ ناگن ایک بیماری ہے، تو اس کے وہ بہت کیا 1-1.5 سال، لیکن آنکھ کی روشنی چلی گئی۔ تو اس کے بعد پھر اس کا آپریشن کیا اور وہ پتلی بدلی گئی آنکھ کی جی۔ تو اس کے بعد 3 ہفتے کے بعد وہ بھی چلی گئی۔ وہ انفیکشن ایسا کچھ آ رہا ہے جس سے وہ خراب ہو رہی ہے آنکھ، تو واپس 3 ہفتے کے بعد دوسرا آپریشن کیا تو وہ بھی 8 دن کے بعد، ابھی 8 دن ہی ہوئے ہیں لیکن وہ بھی خراب ہو رہی ہے۔ تو اس کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ نماز توبہ پڑھتے ہیں، نماز پناہ پڑھتے ہیں۔ بہت شکریہ بہن، آپ کا سوال بھی ہم تو پہنچا ہے۔ چند لمحوں کا آپ کو انتظار کرنا ہوگا، ایک اور چھوٹا سا بریک یہاں پر لینا ہے۔ ناظرین جلد حاضر ہوتے ہیں، آپ کہیں نہ جائیں، دیکھتے رہیں راہ نجات۔ بریک کے بعد تمام ناظرین کا ایک مرتبہ پھر ہم استقبال کرتے ہیں، خیر مقدم کرتے ہیں اور باتوں کا سلسلہ شروع کرتے ہیں۔ کئی سارے سوالات ہیں اور مولانا صاحب سے ان پر رہنمائی حاصل کرنی ہے۔ سالار صاحب کا بہت دیر سے مولانا صاحب میرے پاس ایک سوال تو یہ ہے، پہلا سوال یہ ہے کہ قرض لے رہا ہے اور بغیر ادا کیے اگر مر جاتا ہے، کوئی شخص اگر قرض لیتا ہے اور اس کو ادا کیے بغیر ہی اس دنیا سے گزر جاتا ہے۔ دیکھیے یہ بڑی سنگین بات ہے جی، اور آدمی یہ سمجھے کہ قرض لیا ہے تو ہم دے دیں گے، تو کب دے دیں گے؟ مرنے کا وقت تو کوئی مقرر ہے نہیں، بالکل، ابھی بھی موت آ سکتی ہے، اس لیے جلد سے جلد ادا کر دیجئے۔ ورنہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ایک جنازہ لایا گیا اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے درخواست کی گئی آپ نماز جنازہ پڑھا دیجئے، تو آپ نے پوچھا کہ اس کے اوپر کوئی قرضہ ہے؟ تو لوگوں نے کہا جی ہاں ہے، تو آپ نے فرمایا اپنے بھائی کی نماز تم خود ہی پڑھ لو، میں نہیں پڑھاؤں گا۔ تو یہ بڑی محرومی کی بات تھی کہ سید الانبیاء حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم محفل میں موجود ہیں اور نماز نہیں پڑھا رہے ہیں ان کی، اور لوگوں سے کہہ رہے ہیں کہ تم خود پڑھ لو۔ تو ایک صاحب نے کہا کہ اللہ کے رسول اس کا قرضہ میں اپنے ذمہ لیتا ہوں، تو آپ نے پھر نماز پڑھائی۔ اس سے اندازہ کیجئے کہ اتنی سنگین بات ہے۔ دوسرے یہ کہ مرنے کے بعد جب حساب کتاب ہوگا تو ہمیں ایک ایک پیسے، ایک ایک روپے کے بدلے میں بہت ساری مقبول نیکیاں دینی پڑ جائیں گی، اس لیے قرض یا تو لیجئے نہیں، آدمی اپنی گنجائش کے مطابق ہی خرچ کرے تو قرض لینے کی نوبت نہ آئے، اور اگر لینا پڑ جائے تو جلد سے جلد ادا کر دیجئے، ورنہ کسی سے کہہ کے جائیے، اپنے بیٹے سے، اپنے بھائی سے کہ میری طبیعت خراب چل رہی ہے، کچھ بھروسہ نہیں ہے، فلاں آدمی کے میرے اوپر اتنی رقم ہے، یہ ضرور جلد سے جلد ادا کر دینا، اور اس کے ترکے میں سے وہ پہلے ادا کرنا چاہیے، اور اسی قاعدے کے مطابق 1/3 میں پورا ہو جائے تو ٹھیک ہے، ورنہ رشتہ دار اگر اجازت دیں تو اس میں سے باقی دیا جائے، ورنہ وہ رہ جائے گا۔ انتقال کے بعد پہلی ذمہ داری کس کی ہے اس قرض کو ادا کرنے کی؟ جو وارث ہیں، جن کو اس کا چھوڑا ہوا مال ملے گا، ان کی ذمہ داری ہے، اسی طرح سے بہت اور شکریہ، اس سے بھی پہلے جو اس کا اپنا چھوڑا ہوا مال ہے اس میں سے ادا کیا جائے۔ اچھا، دوسرا سوال ان کا یہ ہے کہ اگر کوئی شخص اچھا لگتا ہے، دل ہی دل میں اگر آپ چاہتے ہیں تو یہ دل ہی دل میں چاہنا کیا اس بات کی اجازت ہے؟ یہ بہت صحیح سوال ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا تھا حضرت علی کرم اللہ وجہہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے کہ یا علی ان لک النظرۃ الاولی ولیس لک الثانیہ، اے علی ایک نظر تو تمہارے لیے معاف ہے، دوسری معاف نہیں ہے۔ اگر کسی آدمی کے اوپر نظر پڑی
किसी मर्द की किसी औरत पर या गैर महरम पर नज़र पड़ी, माँ पे बाप पे मोहब्बत भरी नज़र पड़ी है तो वो तो नेकी है, लेकिन किसी गैर महरम पर नज़र पड़ी तो पहली नज़र जो इख्तियारी नहीं है वो तो जो बेख्तियार पड़ी है वो तो माफ़ है, लेकिन उसके बाद आपने नज़र डाली, चाहे उसी एक नज़र को देखते रहे तो भी गुनाह है, और देखने के बाद उसके फिगर्स के बारे में, उसके जिस्म के बारे में, उसके रंगत, उसकी आंखों, उसके जिस्म के मुख्तलिफ हिस्सों के बारे में अगर आप सोच रहे हैं करते हैं तो ये भी गुनाह है, वो गलत उसको दिल से निकाल दीजिए, नहीं सोचना चाहिए, नहीं सोचना चाहिए। नसरीन साहिबा का सवाल है भाई के ताल्लुक़ से है कि भाई हैं 20-22 साल के हैं, शादी नहीं करना चाहते, पहली बात है, परेशान करते हैं, दूसरी बात है वालिदैन को ज़्यादा परेशान करते हैं, ये बात भी है। देखिए इस तरह के बहुत सारे नौजवान होते हैं, लड़कियां भी होती हैं और लड़के भी होते हैं, जब कभी वो शादी के लिए इनकार करें तो उसकी वजह जानना ज़रूरी है। अगर माँ बाप को वो खुल के नहीं बताना चाहते तो उनके भाई बहन या उनके दोस्तों से, सहेलियों से पूछा जाए, उनसे कहा जाए कि ज़रा पता करो क्यों नहीं चाहते, कभी उनकी कहीं निगाह होती है तो अगर उसमें कोई हरज न हो तो वो कर दिया जाए, और अगर उसमें कुछ हरज है तो उनसे बैठ के गुफ्तगू की जाए, इसलिए कि शादी की उम्र आने के बाद शादी होना ही अच्छा होता है। देर करते हैं तो जो लोग इस बात पे अड़े रहते हैं और 40 और 45 और 50 साल की उम्र हो गई उसके बाद ज़िंदगी के साथ किसी से बनता भी है तो वो नाकाम रहता है, परेशानियां रहती हैं। इसलिए मैं उन नौजवानों, बच्चों और बच्चियों को भी कहता हूं कि आप इस बात से इनकार न कीजिए, कोई वजह है, कभी बात तिब्बी मजबूरियां होती हैं, मेडिकल प्रॉब्लम है वो कह नहीं पाते, और वो कह नहीं पाते हैं, ऐसी कोई बात हो तो किसी उसके दोस्त अहबाब के ज़रिए पता कीजिए और उसका हल करने की कोशिश कीजिए। बहुत शुक्रिया मासा। लेकिन जो नाफरमानी करते हैं वो देखिए, नाफरमानी के लिए उनको समझाया बुझाया जाए और ख़ानदान के जो बुज़ुर्ग हैं उनसे कहा जाए कि वो किसी वक्त उनको बिठा कर उनको बताएं, या जो बदतमीज़ी हो रही है बसा औक़ात किसी बात की झुंझलाहट होती है, उन्होंने माँ बाप से कोई बात कही, उन्होंने नहीं की, इस बात की झुंझलाहट है तो माँ बाप बता दें कि बेटे तुमने फलां चीज़ मांगी थी, हमारी गुंजाइश से बाहर है, इस बात पे तुम नाराज़ ना रहो, सही रास्ते पर आ जाए। मौलाना साहब कोई दुआ भी इस ताल्लुक़ से बता दें। इनकी वालिदा को चाहिए और वालिद को भी चाहिए कि फजर की नमाज के बाद या हादी या करीम या अरहमर राहिमीन, या हादी या करीम या अरहमर राहिमीन कम से कम 41 मरतबा पढ़कर अल्लाह ताला से दुआ किया करें। शबाना साहिबा के सवाल है कि आँख से जिसके बारे में बता रहे थे, आँख में कोई नागिन का, वो मुकम्मल सवाल आपके पास, वो बीमारी हुई बार बार, उसको ऑपरेशन हुए। देखिए मुझे एक बात याद आ रही है, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके बारे में बताया था, एक नाबीना आदमी आए थे और उन्होंने कहा अल्लाह के रसूल मुझे नमाज के लिए आने में और बहुत सारी चीज़ों में परेशानी होती है, मेरी आँखों से रोशनी चली गई है, दुआ फरमा दीजिए। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत सारी पोशीदा बातें भी जानते थे जो आम लोग नहीं जानते। आपने पूछा कि बताओ अगर तुम चाहते हो कि तुम सब्र कर लो और तुम्हारे लिए जन्नत है, और तुम चाहो तो मैं तुम्हारे लिए दुआ कर दूं और तुम्हारी आंखें वापस आ जाएं। उन्होंने कहा फिर मैं इस बात के लिए राज़ी हूँ, मुझे जन्नत चाहिए, ये थोड़ी सी ज़िंदगी है गुजर जाएगी। तो बेटे आप लोग कोशिश कर रहे हैं और कई मरतबा आप कोशिश कर चुके हैं, उसमें कामयाबी नहीं हो रही, अब की मरतबा कर सकें कर लीजिए, वरना सब्र कीजिए कि शायद खुदा पाक को मंजूर यही है, और सब्र की दुआ कीजिए। समीना साहिबा का सवाल है, मौलाना साहब के भाई और भाभी में झगड़ा होता है और भाभी ने सबको पीटा है, उनके साथ बुरा बर्ताव किया है, इस पर ये बड़ी संगीन बात है कि कोई खातून अपने शौहर की भी पिटाई कर रही है, सास की भी पिटाई कर रही है। दुआ जानी चाहिए। इसके लिए सिर्फ दुआ नहीं बताऊंगा मैं ये अर्ज़ करता हूँ कि ख़ानदान के बुज़ुर्गों को, उनके ख़ानदान के बुज़ुर्गों को जो संजीदा हों, ज़्यादातर लोग ये होता है कि लड़की वाले अपनी बेटी का साथ देते हैं, लड़के वाले अपने बेटे का साथ देते हैं। हक़ व इंसाफ वाला कोई आदमी तलाश किया जाए, वो उनको समझाए और इनसे जानने की कोशिश की जाए कि क्यों तुम्हें इतना गुस्सा आता है। कभी कभी ऐसा भी होता है कि तबीयत पर कुछ असरात होते हैं, उसके लिए घर में सूरह बकरा पढ़िए और बार बार पढ़कर सूरह बकरा और पानी में दम करके वो अगर पीने के लिए राज़ी हों तो उनको पिलाइए भी, वरना घर में छींटे दीजिए, इंशाअल्लाह ताला ये शिकायत खत्म। बहुत शुक्रिया। उम्मीद है बहन को अपने सवाल का जवाब मिल गया है। सिराज साहब का सवाल बाकी है, इंशाअल्लाह ताला कोशिश करेंगे कि कल के प्रोग्राम में हम इस पर आपकी रहनुमाई हासिल करें। मौलाना साहब बहुत बहुत शुक्रिया रहनुमाई फरमाने के लिए मेरी और तमाम नाज़रीन की। तो नाज़रीन, ये था राह नजात का आज का शुमारा। आइंदा मुलाकात के वादे और उम्मीद के साथ अपने मेज़बान अतहर को इजाज़त दें, लेकिन आप कहीं ना जाएँ, लगातार देखते रहें जी सलाम। आगे आप देखेंगे 5 मिनट में 25 खबरें। इजाज़त दें। अस्सलामु अलैकुम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।